हमारी उंगलियां ट्रिगर पर हैं। जी हाँ, ये किसका कहना है और किसके लिए ये कहा गया है, किससे कहा जा रहा है, ये पूरी तफसील आपको दिखाएंगे। आखिर कौन है जो ये कह रहा है कि हमारी उंगलियां ट्रिगर पर हैं, यानी हम पूरी तरीके से तैयार हैं, अगर ज़रा सा भी तब्दीली हुई तो हमारी बंदूकें चल जाएंगी। ये कहना किसका है और किस मुल्क के से कहा जा रहा है, ये पूरी तफसील आपको बताएंगे। आदाब, इस्तकबाल है आपका, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सना वारिस। हमारी उंगलियां ट्रिगर पर हैं, बंदूक पर हैं, बस सिर्फ और सिर्फ हम इस वक्त रुके हुए हैं बस, और एक आदेश का इंतज़ार कर रहे हैं, और सामने मुल्क जो मौजूद है उसको ये निशाने पर लेते हुए कहा जा रहा है कि अगर आपने ज़रा सी भी तब्दीली की, ज़रा सी भी हिमाकत की, तो इसका बदला लिया जाएगा और हमारी बंदूकें रुकने से मना ही नहीं करेंगी, यानी बंदूकें चल जाएंगी। ये कहना किसका है? ये कहना है ईरानी पासदाराने इनकलाब कोर के सरबराह का, जिन्होंने जुमेरात के रोज़ अमेरिका और इसराइल को ख़बरदार किया है कि हालिया मुजाहिरों की वजह से गलत अंदाजे नहीं लगाएं। हम तैयार हैं और हमारी फ़ौज ने अपनी उंगलियां ट्रिगर्स पर रखी हुई हैं। यानी अमेरिका और इसराइल को इंतबाह दिया जा रहा है, धमकी दी जा रही है, चेतावनी दी जा रही है कि ज़रा सा भी आपने फ़ायदा उठाने की कोशिश की, हमारे मुल्क के जो हालात थे, हमारे मुल्क के में जो पैदाशुदा हालात ने फ़ायदा उठाने का मौका आपको दिया, या फिर आपने ही ऐसा माहौल क्रिएट किया, तो ऐसा ना भूलें कि हम इस वक्त पस्त नज़र आ रहे हैं। हम पस्त नहीं हैं। पासदार इनकलाब कह रहा है कि हमारी फ़ौज तैयार है, हम लोग तैयार हैं, और ये किसी तरह की गलतफहमी में इसराइल और अमेरिका ना रहे कि हम इस वक्त पस्त नज़र आ रहे हैं। मुजाहिरों की वजह से, सरकार के ख़िलाफ़ जारी एहतजाज की वजह से हमारी उंगलियां तैयार हैं, ट्रिगर्स पर रखी हुई हैं। हमें जैसे ही आदेश मिलेगा, अहकामात मिलेंगे, और जैसे ही आपने अगर कुछ तब्दीली अपने अमल में लाई, तो हमारे बंदूकें जो कि अभी ट्रिगर्स पर हमारी उंगलियां हैं, वो उंगलियां चल जाएंगी, ट्रिगर्स को दबा देंगी, यानी हम जंग की शुरुआत कर देंगे। ये बयान अमेरिकी सदर ट्रंप की तरफ से सामने आने वाले उन कई बयानात के बाद सामने आया है, जिसमें अमेरिकी सदर कहते हैं कि उन्होंने ईरान के ख़िलाफ़ फ़ौजी कार्रवाई के ऑप्शन को अभी खुला रखा हुआ है। आपको याद होगा कि जब कई रोज़ा एहतजाज ईरान में हुआ, तो ईरान में एहतजाज का फ़ायदा, या फिर यूँ कहें जैसा कि ईरान ने इल्ज़ाम लगाया है कि ईरान की जो पैदाशुदा हालात हैं उनके लिए ज़िम्मेदार अमेरिका और इसराइल है। उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से वक्तन फ़वक्तन कहा गया कि हमारी फ़ौज तैयार है, मदद आ रही है, और हम ईरान के अवाम के साथ हैं, और इस तरह की जो तानाशाही ईरान की सरकार की तरफ से चल रही है उसे बर्दाश्त नहीं करेगा अमेरिका। तो इन तमाम बयानात के बाद पासदाराने इनकलाब कोर के सरबराह का ये बयान कहीं ना कहीं अपने आप में अहमियत का हामिल है, कि ये कहना कि हम तैयार हैं। और उस तरह के बयान जैसा कि अमेरिका वक्तन फ़वक्तन देता रहा, जिसमें अमेरिका ने ये भी इशारा दिया था कि ईरान ये ना समझे कि हमारी फ़ौजी कार्रवाई जो हम करना चाह रहे थे, जिस तरह के मुखालिफत चल रही थी, जिस तरह के से अमेरिका ने इल्ज़ाम लगाया था कि ईरान अपने लोगों को मार रहा है, अपने एहतजाजी मुजाहिरीन पर, प्रदर्शनकारियों पर जुल्म ढा रहा है, तो उस वक्त जहां हमने देखा था कि राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से कहा गया था कि ईरान के लोगों को सामने रखकर कि मदद आ रही है, उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा था कि हमने फ़ौजी ऑप्शन को खुला रखा है। यानी ईरान ये नहीं माने कि भले ही उसके यहाँ पुरतशद्दुद मुजाहरे ख़त्म हो गए हों, एहतजाजी मुजाहिरीन शांत हो गए हों, अब ताकत की वजह से ये इल्ज़ाम लगा रहा था अमेरिका कि ताकत के बलबूते ईरान ने अपने अवाम को चुप रखने की कोशिश के तौर पर इस अमल को दिखाया। जब वहाँ पर मुजाहरे शांत हो गए, एहतजाजी मुजाहरे ख़त्म हो गए, हालात धीरे धीरे मामूल पर आने लगे, उस वक्त डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि हम फ़ौजी ऑपरेशन भेज रहे हैं, मदद का इंतज़ार कीजिए ईरान के आवाम से मुखातिब होकर। लेकिन उसके बाद हमने देखा जब हालात मामूल पर लौटने लगे, तब भी डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ऐसा मत समझे ईरान कि हमने फ़ौजी कार्रवाई के ऑप्शन को बंद कर दिया है, बल्कि हमारे फ़ौजी कार्रवाई का ऑप्शन जो है हमारा, वो अभी भी खुला हुआ है।
ان کا یہ بیان جون 2025 میں 12 روزہ جنگ کے بعد بار بار دیے ہیں۔ آپ داؤس میں بھی یہ بیان ڈونلڈ ٹرمپ نے سامنے آیا ہے۔ پچھلے دنوں ہم نے دیکھا تھا کہ 28 دسمبر سے ایران میں شروع ہونے والے مظاہروں کے دوران بھی صدر ٹرمپ نے کئی بار ایران کے خلاف فوجی کارروائی کی دھمکیاں دی تھیں، انتباہ دیا تھا، اور جمعرات کے روز پاسداران انقلاب کے سربراہ جنرل محمد پاکپور نے بھی انتباہی بیان میں یعنی چیلنج کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیل اور امریکہ غلط اندازے نہ لگائے، انہیں اب 12 روزہ جنگ کے بعد زیادہ دردناک اور افسوسناک صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا۔ کمانڈر نے کہا کہ پاسداران کور نے اپنی انگلیاں ٹریگرز پر ٹکا رکھی ہیں اور ایران پہلے سے زیادہ مؤثر جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ یعنی آپ یہ سمجھیں کہ ایران یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے یہاں بھلے ہی احتجاجی مظاہرے جاری رہے ہوں، بھلے ہی ہمارے یہاں حالات خراب رہے ہوں، جس کا فائدہ امریکہ نے اٹھانے کی کوشش کی، تو ایران یہ نہ سمجھے کہ اس وقت جو حالات ہیں وہ اس نے جو خراب کی اب وہ ایران چپ بیٹھ گیا ہے۔ ایران چپ نہیں، ایران کہہ رہا ہے کہ ہم پہلے سے زیادہ تیز آواز میں، پہلے سے زیادہ تیز انداز میں، پہلے سے زیادہ مؤثر جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ ہم سب اپنے سپریم لیڈر کے حکم کے منتظر کھڑے ہوئے ہیں۔ دیکھیے، جیسا کہ ہم نے اب سے کچھ دیر پہلے آپ کو اس ویڈیو میں بتایا کہ صرف اور صرف آدیش کا، صرف اور صرف حکم نامے کا، صرف اور صرف احکامات کا انتظار ہے۔ یعنی ایران کی فوج یہ کہہ رہی ہے کہ ہم تیار ہیں، ہماری انگلیاں ٹریگر پر ہیں، امریکہ اسرائیل اس بات کی حماقت نہ کرے اور یہ نہ سوچے کہ ہم چپ ہو گئے، بلکہ ہماری انگلیاں ٹریگرز پر موجود ہیں۔ صرف اور صرف ہم سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ کے حکم کے منتظر میں کھڑے ہوئے ہیں۔ پاسداران انقلاب کے کمانڈر کا یہ بیان ایران کے سرکاری ٹی وی سے جمعرات کے روز ایران کے قومی دن کے سلسلے میں نشر کیا گیا۔ حالیہ ہنگاموں کے دوران بھی مظاہرین کو کنٹرول کرنے میں پاسداران انقلاب کا کردار کلیدی رہا ہے۔ ان ہنگاموں کے دوران ایران کے سرکاری میڈیا کے مطابق 3117 افراد ہلاک ہوئے ہیں، اور جبکہ الگ الگ آنکڑے سامنے آ رہے ہیں، لیکن ایران کے سرکاری میڈیا نے کہا ہے کہ 3000 سے زیادہ ہلاکتیں ہوئی ہیں جب احتجاجی مظاہرہ چل رہا تھا۔ پاسداران انقلاب پر امریکہ، کینیڈا اور آسٹریلیا سمیت کئی امریکی اتحادی ملکوں نے پابندیاں لگا رکھی ہیں۔ ان ممالک میں برطانیہ اور یورپی یونین کے رکن ملک بھی شامل ہیں۔ تو آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کچھ وقت پہلے 28 دسمبر میں جب مظاہرے پرتشدد ہو گئے تو اس وقت ہم نے دیکھا کہ پورے حالات کو سیٹل کرنے کے لیے، پورے حالات کو قابو میں کرنے کے لیے، پورے حالات کو پرتشدد مظاہروں سے بچانے کے لیے طاقت کا استعمال حکومت کی طرف سے کیا گیا تھا، جس کے بعد یہ کہا جانے لگا کہ تانا شاہی کر رہے ہیں آیت اللہ خامنہ سپریم لیڈر آف ایران۔ لیکن اس کے بعد یہ کہا گیا ایران کی طرف سے کہ امریکہ اور اسرائیل نے اس طرح کے مظاہرین کو بھیجا ہے، اور موساد کے کئی ایجنٹس یہاں پر ملے ہیں، کئی طرح سے اسرائیل کے ایجنٹ ملے ہیں جنہیں پھانسی دینے کی بات بھی اس وقت کی گئی تھی، جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ہیومینیٹیرین آرگنائزیشن جو ہے ان کی طرف سے کہا گیا کہ ایران اگر ایسا کرتا ہے تو اس کے خلاف ہم نہ صرف مذمت کریں گے بلکہ کارروائی کے لیے بھی دیشوں سے ہم بات کریں گے۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایران نے کہا کہ اس نے ایسا کبھی نہیں سوچا تھا اور کبھی نہیں چاہا تھا کہ جو ملک مخالف سرگرمیوں میں شامل رہیں گے اور جو کسی طرح کے ایجنٹ مخبر کا کام کریں گے انہیں وہ پھانسی دے گا۔ اس طرح کا بیان ہم نے وزیر خارجہ مسعود پزشکیان کی طرف سے دیکھا گیا تھا۔ اس وقت ایران میں حالات معمول پر ہیں، تو حالات جہاں معمول پر ہیں، جہاں احتجاجی مظاہرہ پوری طریقے سے ختم ہو گیا ہے، تو دوسری طرف وہ ایران کی فوج دوسرے دیشوں کو انتباہ دے رہی ہے کہ آپ یہ مت سوچیں کہ ہم خاموش ہیں، آپ یہ مت سوچیں تھوڑی سی خاموشی آ گئی، پرتشدد مظاہرے ختم ہو گئے ہیں تو آپ یہ نہ سوچنے کی غلط فہمی کریں کہ ہم چپ چاپ بیٹھے ہیں، بلکہ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم تیار ہیں، ہماری انگلیاں بندوقوں پر ہیں اور کاندھوں پر بندوقیں تنی ہوئی ہیں، جیسے حکم آئے گا ویسے ہی ہم آپ کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں گے۔